अस्सलाम वालेकुम। तल्खो शीरी के साथ मैंगल अप यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह नाज़रीन हाजिर खिदमत बलूचिस्तान और सूबा सरहद की कुछ सियासत पे हम रोशनी डालेंगे। इस वक्त जो वहाँ जोड़ तोड़ का जो अमल शुरू है और जोड़ तोड़ हो रहे हैं और मुस्लिम लीग नून के जो कायद पाकिस्तान आ गए हैं वो इस्लामाबाद में उन्होंने कैंप बनाया हुआ है और वहाँ बड़े बड़े राब्ते हो रहे हैं कि फ़ला सूबे का वज़ीर आला कौन होगा और फ़ला सूबे का यानी कि क्या कौन सी पार्टी जीत सकती है और किसके साथ अलायंस किया जाए। बलूचिस्तान का हाल ही में जो मुस्तकबिल के जो वज़ीर आज़म का जो अरमान लेके पाकिस्तान आए नवाज शरीफ साहब उन्होंने दौरा किया और बलूचिस्तान में दौरे में उन्होंने वहाँ की मुक़्तदर शख्सियतों से राब्ता किया और मुक़्तदर शख्सियतों ने उनकी पार्टी में शमूलियत भी इख्तियार की, जिनमें जाम कमाल और लश्कर एहसानी और बड़े बड़े रहनुमा उसमें हैं। अब उनमें जो मैंने जैसा कि आपको बताया कि जो पीडीएम में इत्तेहादी थे मुस्लिम लीग नून के या उनके शहबाज शरीफ की जो हुकूमत बनी थी उसमें वजारतें जिन्होंने ली थी वो तमाम जो पार्टी थी वो पार्टियां मुंतशर हो गई हैं, उनमें आपस में इंतशार फैल गया और वो अलग अलग सियासत कर रही हैं। अब वो जो उनको प्यारे थे मुस्लिम लीग उनको वो आज प्यारे नहीं है, वो दूसरी तरफ जा रहे हैं। और जो कल बाहर थे वो जिन्होंने शुरा घोपा या जो भी मुस्लिम लीग नून के क़यादत में किसी वो सब लोग जो हैं उसमें लिए जा रहे हैं और आएंगे। तो अब कहने का मकसद ये है कि या सियासत का ये जो जोड़ तोड़ है ये बड़ा यानी कि बहरहम होती है सियासत, और सियासत के उसमें दिल में उस दिल नहीं होता, कहते हैं कि नरम उनका जज्बा एक दूसरे के लिए इस तरह के वो रखते हैं जो कि ये सियासत नहीं होनी चाहिए पाकिस्तान। अब मुक़्तदर शख्सियात ने मैंने कहा बलूचिस्तान में शिरकत की उन्होंने, और इसमें जाम कमाल के लिए सरगर्म अमल हो गए हैं सेनेट के चेयरमैन संजरानी साहब कि जाम कमाल को लेके आए, उन्होंने वहाँ मुलाकात की। जैसे कि हमारे एक सहाफ़ी दोस्त ने अपने वीलॉग में भी बताया, हम तो ये कहने का मकसद ये है कि जाम कमाल ने मादी में साथ छोड़ा था। अब इसी तरीके से सनाउल्लाह ज़हरी थे जो मुस्लिम लीग नून में आए थे, तो आज वो मुखालिफिन में इसी तरीके के बलूचिस्तान में अचकज़ई हैं, महमूद अचकज़ई जो पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के रहनुमा हैं और लाजमी उनसे मुस्लिम लीग नून का इत्तेहाद नहीं हो रहा। अब हालांकि पीडीएम का उन्होंने उस वक्त में साथ दिया है मुस्लिम लीग नून का, नवाज शरीफ खुद इस बात का इकरार कर चुके हैं जब बुरे वक्त में जब तमाम तोपे का रुख नवाज शरीफ की तरफ था और मुस्लिम लीग का उन्होंने अचकज़ई साहब ने उस वक्त साथ दिया। तो आज अचकज़ई साहब के सामने वो मुस्लिम नून का अगर कैंडिडेट खड़ा होगा तो ये बड़ी एक अलमिया होगा, बड़ी खैर सियासत होती है। माजी में उनके इख्तिलाफात कुछ रहे थे नवाज शरीफ के, क्योंकि नवाज शरीफ ने जैसे कि वहाँ और राहिला दुर्रानी जो स्पीकर भी बनी थी बाद में, तो उनको खड़ा कर दिया था वहाँ से मुस्लिम लीग नून की तरफ से। तो नवाज शरीफ ने बड़ी खातिर खार नताइज हासिल किए हैं बलूचिस्तान का दौरा करके, और जाम यूसुफ की फैमिली और ये इन लोगों के ऊपर और बड़े बड़े यानी कि जो मुक़्तदर लश्कर एहसानी दूसरे लोगों को पार्टी में शमूलियत इख्तियार की काफ़ी लोगों ने। तो इससे मुस्लिम लीग नून का आगे जाके मुस्लिम लीग नून के इक़्तिदार बनता हुआ बलूचिस्तान में नज़र आ रहा है और कुछ जोड़ तोड़ हो रहा है। अब इसके ऊपर प्रेशर किनका होगा, क्या होगा? अगर किसी का प्रेशर हुआ फिर तो इक़्तिदार हुकूमत बन जाएगी, वरना अपने बलोचों के मुतालबात हैं, जैसे मैंगल साहब हैं उनके मुतालबात हैं, जैसे बड़े बड़े वहाँ कौम परस्त रहनुमा हैं और बलूचिस्तान की आज़ादी की तहरीकें चल रही हैं वहाँ, वो उनके डांडे उनसे मिलते हैं। तो इस तरीके के और इन्होंने क्या किया आज तक बलूचिस्तान के लिए, ये सब सवाल लेके वो पार्टियां मैदान में अमल में मुस्लिम लीग के मुखालिफाना नारे लगा के कूदेंगी और बलोच हकूक़ की आवाज़ बुलंद करेंगी। तो इसमें बड़ा एक पश्तून पट्टी का भी इलाका जो है वो एक ताकतवर रहनुमा अचकज़ई साहब के पास है, तो वो भी वहाँ से अगर मुखालिफ लड़ेंगे तो मैं समझता हूँ मुस्लिम लीग नून को कोई खातिर खा वहाँ से कामयाबी हासिल नहीं होगी। और इसी तरीके से मैंगल का जो है अख्तर मैंगल वगैरह ये ग्रुप भी यानी कि जाम यूसुफ और ये जाम ये लोग तो अपना एक बहरहाल इनका भी असर रसूख है, मगर बहरहाल मैंगल साहब का एक अलग असर रसूख है, वो कौम परस्त सियासत के दाई हैं और उनकी पार्टी भी चली है। इसमें बाप पार्टी जो बाप
باپ کا جو کردار ہے نا اس میں، وہ پاکستان میں بھی اور صوبہ بلوچستان میں بھی بڑا اہم کردار ادا کرے گا۔ باپ جو ہے بلوچستان عوامی پارٹی جو ہے، باپ کا کردار جو ہے، تو اس میں ان کو جوڑ توڑ ہو رہے ہیں۔ باپ پارٹی کے سے لوگوں کے کچھ نکل رہے ہیں، کچھ ان کے آ رہے ہیں۔ نواز شریف کس حد تک کامیاب ہوں گے، وہ بڑے پر امید ہو کے یہاں سے گئے ہیں، اور الیکشن میں وہ کامیاب ہوں گے، انہوں نے یہ سوچا ہے۔ مگر بہرحال اگر میں نے باپ پارٹی کا، یعنی کہ جو باپ ہوتا ہے ان کی جو بنانے والے، اگر ان کا کوئی کردار ہوا، اور یہ باپ پارٹی کا جو ان کے جو ایم این ایز ہیں یا جو بھی ان کے، یہ ان کی طرف کتنے آتے ہیں کتنے نہیں آتے، تو یہ سب صورتحال جب سامنے آئے گی تو مزید آگے جا کے تبدیلی آئے گی بلوچستان میں۔ اس کے علاوہ صوبہ سرحد میں جیسے ہمارے سابق جو عمران خان کے خصوصی یعنی کہ وزیر دفاع بھی رہ چکے تھے، وہ ہمارے خٹک صاحب، تو وہ ہیں وہاں، انہوں نے یعنی کہ پی ٹی آئی پارلیمنٹیئر کے نام سے ایک جماعت بنائی ہے۔ ماضی میں ایک زمانے میں جب پیپلز پارٹی پہ عرصہ حیات تنگ ہوا تھا پاکستان میں، تو پیپلز پارٹی کی ایک پارٹی بنائی گئی تھی، اس کا نام تھا پیپلز پارٹی پارلیمنٹیئر، اور اس کے وہ فیصل صالح حیات اور اس طرح کے لوگ بنے تھے۔ تو یہ چلتی نہیں ہے جماعتیں، اگر یہ بنائی جاتی ہیں تو یہ چلتی نہیں ہے، مگر بہرحال ایک قداور رہنما اس میں شامل ہیں، تو انہوں نے اس میں وہ بھی وہاں کے محمود خان بھی وزیر اعلیٰ بھی چلے گئے، اور کافی لوگ اس میں چلے گئے، اور جو نہیں گئے وہ آنے والے دنوں میں اس میں چلے جائیں گے۔ تو یہ صورتحال وہاں بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اچھا، اب جو جے یو آئی، میں نے کہا اب وہ لوگ جو آپس میں ٹکرائے ہوئے تھے نا، جن کے کارکنان سمجھتے تھے کہ عمران خان حق پہ، اور یہ عمران خان کبھی ان چوروں سے نہیں ملیں گے یا ان کی پارٹی نہیں ملے گی، اور وہ اس پہ لڑتے تھے مرتے تھے، آج وہ فضل الرحمان کے پیچھے ان کے جو اسپیکر تھے اسد کیسر، اور یہ لوگ سب جا کے وہ جو علی محمد صاحب نے نماز بھی پڑھ لی، اور اب یہ آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی کا یعنی کہ صوبہ سرحد میں پی ٹی آئی کا، اے این پی کا، اور ان سب کا جے یو آئی سے بھی اتحاد ہو سکتا ہے، اور حکومت بنانے میں یہ بڑے اہم کردار ادا کریں گے وہاں، یہ جو ان کا خٹک گروپ ہے۔ اور خٹک گروپ کے علاوہ بھی پی ٹی آئی کا یہ جو استحکام پارٹی ہے، اس کا بھی وہاں رول ہوگا۔ اس کے علاوہ اوریجنل جو پی ٹی آئی ہے اس کا اپنا ایک کردار ہوگا۔ تو یہ آگے آنے والے دنوں میں کل کے دشمن آج کے دوست بنتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے۔ تو یہ سیاست کا، پاکستان کا یہ حالات ہیں سیاست کے۔ صوبہ سرحد میں بھی یہی سینیریو بنے گا۔ منظور پشتین کی جو پارٹی ہے اس کا بھی اپنا ایک رول ہے۔ اسی طریقے سے افغانی جو پاکستان سے جن کو نکالا جا رہا ہے، جس میں تمام ایپیکس کمیٹی کے لوگوں نے دستخط کیے، سب اس میں تیار ہے، اس کو بھی بڑا سیاست میں آنے والے الیکشن میں ان کا بھی بڑا رول ہوگا۔ جو پارٹیاں افغانیوں کی بنیاد پہ ان کے ووٹر تھے، افغانی جو جعلی شناختی کارڈ بنائے ہوئے تھے، ان کے جانے سے ان پہ بھی بڑا فرق پڑے گا، ان پارٹیوں پہ۔ ان میں اے این پی بھی ہے، اور یہاں جو محمود خان اچکزئی کی جو پارٹی ہے، اس کو بھی بڑا نقصان اٹھانا پڑے گا، کیونکہ ان کے لوگ جو ہیں افغانی کافی اس میں ووٹ ڈالتے تھے ان کو، تو اس سے ان کو نقصان ہوا۔ میرا خیال ہے نواز شریف نے بلوچستان میں اس کو پڑھ لیا ہے، اور یہ سمجھ لیا ہے کہ اس کو ووٹ ملتے تھے وہاں سے، تو ان کی حمایت نہ کی جائے۔ ابھی تک جیسے ان کی کوئی محمود خان اچکزئی نہ ان کے استقبال کو آئے بلوچستان میں، نہ ان سے ان کا رابطہ ہوا، تو یہ سینیریو بنتا جا رہا ہے۔ اور بلوچستان اور صوبہ سرحد کی ہم نے سیاست پہ ذرا مختصر جائزہ لیا، اور آگے بھی ہم جائزہ لیتے رہیں گے، اور جو الیکشن نزدیک آئیں گے ہم اس پر روشنی ڈالتے رہیں گے۔ بس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔